प्यारे दोस्तों, बहलूल का नाम तो आपने ज़रूर सुना होगा, जिन्हें बहलूल दाना भी कहा जाता है। आप पांचवें अब्बासी खलीफा हारून रशीद के दौर सन मार्च 766 से मार्च 809 में एक फ़िलासफ़र, वली कामिल और तारिकुद दुनिया दरवेश के तौर पर पहचाने जाते थे। उनका कोई घर या ठिकाना नहीं था। शहर में नंगे पांव फिरते और जिस जगह थक जाते वहीं डेरा डाल देते। बाज़ लोगों ने उन्हें मजजूब भी लिखा है क्योंकि वो इश्क़ इलाही में गुम और इर्द गिर्द के माहौल से बेखबर होते थे। बहुत कम लोगों की तरफ इल्तफ़ात करते, लेकिन जब कभी अवामुन्नास की तरफ मुंह करते तो हिकमत और दानाई की बहुत ही अजीब व गरीब बातें करते। दोस्तों, कूफा में पैदा होने वाले बहलूल का असल नाम वहाब बिन उम्र और ताल्लुक अरब कबीले बनु अमान से था। उनके वालिद छठे इमाम जाफर सादिक के शागिर्द थे, लेकिन कुछ वक्त सातवें इमाम मूसा काज़िम की सोबत में भी गुजारा और बहलूल का शुमार भी इमाम मूसा काज़िम के पैरोकारों में होता था। जब खलीफा हारून रशीद ने इमाम मूसा काज़िम को कैद करने के बाद उनके ताबईन के खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू की तो वहाब और कुछ दूसरे लोगों ने इमाम से कैद खाने में मुलाकात करके आइंदा लाहे अमल के लिए हिदायत मांगी। इमाम आली मकाम ने जवाब में सिर्फ एक लफ्ज़ जीम लिखकर अपने अकीदतमंदों के हवाले कर दिया। हर शख्स ने जीम को अपने अपने अंदाज में लिया। कुछ ने उसे जलावतन समझा और बाज ने उसके मानी जबल यानी पहाड़ों में रूपोशी लिया, लेकिन वहाब ने उसे जनून यानी मजनूनियत में तब्दील कर दिया। उन्होंने अपनी शाहाना जिंदगी तर्क की और फटे पुराने कपड़े पहनकर गलियों में निकल आए। खलीफा हारून रशीद से उनकी मुलाकात 188 हिजरी में खलीफा के सफर हज के दौरान कूफा में हुई, जिसका जिक्र इमाम इब्न कसीर ने भी किया है। बहलूल ने हारून को जो नसीहतें की उनसे मुतासिर होकर वो उन्हें अपने साथ बगदाद ले आया और फिर बहलूल का ठिकाना बगदाद की गलियां ही रहीं। याद रहे कि बहलूल का मज़ार भी बगदाद में ही है, जिसके एक गोशे के बारे में मशहूर है कि वहाँ सिख मजहब के बानी गुरु नानक ने चिल्ला काटा था। प्यारे दोस्तों, बहलूल की दानाई के वाक़यात बेशुमार हैं, जिनको सुनने के बाद ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि बहलूल को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या कमाल दानाई अता फरमा रखी थी और उनका अल्लाह के साथ क्या ताल्लुक था, ये भी इन्हीं वाक़यात से वाज़े होता है। बहलूल दाना रहमुल्लाह के चंद चीदा चीदा वाक़यात आपके गोशगुजार करेंगे, लिहाजा वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों, कहते हैं कि एक दिन बहलूल दरियाए दजला के किनारे बैठे गीली रेत की ढेरियां बना रहे थे और हारून रशीद की चहेती मलका जुबैदा अपने महल के झरोके से बड़े इन्हमाक के साथ उन्हें देख रही थी। वो मिट्टी की ढेरी बनाते और फिर खुद ही उसे मसमार कर देते। मलिका झरोके से उतरकर अपनी सहेलियों के हमरा दरिया के किनारे आ गई और पूछा, क्या कर रहे हो बहलूल? बहलूल ने अदाए बेनियाजी से कहा, जन्नत के महल बना रहा हूं। मलिका ने सवाल किया, अगर कोई तुमसे ये महल खरीदना चाहे तो फरोख्त करोगे? बहलूल रहमुल्लाह ने कहा, हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं बनाता भी हूं और फरोख्त भी करता हूं। मलिका ने पूछा, बताओ एक महल की कीमत क्या है? बहलूल ने बेसाख्ता कहा, 3 दिरहम। बाज लोगों ने 1 दिरहम भी लिखा है। मलिका के हुक्म पर बहलूल को 3 दिरहम उसी वक्त अदा कर दिए गए। ये वाकया मलिका ने अपने शोहर खलीफा हारून रशीद को बताया, जिसे खलीफा ने मजाक में टाल दिया, लेकिन रात को हारून ने ख्वाब में जन्नत के मनाजिर देखे, जिनमें आबशारों और मर्गजारों के अलावा खूबसूरत महल्लात भी शामिल थे। सुर्ख याकूत के एक महल पर उसने जुबैदा का नाम भी लिखा देखा। हारून ने सोचा कि देखूं तो सही, क्योंकि ये मेरी बीवी का घर है। वो महल में दाखिल होने के लिए जैसे ही दरवाजे पर पहुंचे, दरबान ने उसे रोक लिया। हारून रशीद कहने लगा, इस पर तो मेरी बीवी का नाम लिखा है, इसलिए मुझे अंदर जाना है। दरबान ने कहा, नहीं, यहाँ का दस्तूर अलग है, जिसका नाम होता है सिर्फ उसी को अंदर जाने की इजाज़त है, लिहाजा आपको दाखिल होने की इजाज़त नहीं। जब दरबान ने हारून को पीछे हटाया तो उसकी आंख खुल गई, लेकिन बेदार होने पर ख्याल आया कि अल्लाह ताला ने जुबैदा के हक में बहलूल की दुआ कबूल कर ली है। चुनाचे वो सारी रात इसी अफसोस में करवटें बदलता रहा। अगली शाम वो बहलूल को तलाश करता दरिया किनारे पहुंच गया। बहलूल एक जगह बैठे इसी तरह मकान बना रहे थे। हारून ने पूछा, क्या कर रहे हैं? बहलूल ने कहा, जन्नत के महल बना रहा हूं। हारून ने पूछा, बेचोगे? तो बहलूल ने कहा, हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं बनाता भी हूं और फरोख्त भी करता हूं। हारून ने सवाल किया कि बताओ एक महल की कीमत क्या है? तो बहलूल ने जवाब दिया, तेरी पूरी सल्तनत। हारून रशीद ने कहा, इतनी कीमत तो मैं नहीं दे सकता। कल तो आप 3 दिरहम के बदले दे रहे थे और आज पूरी सल्तनत मांग रहे हैं।
बहलूल दाना ने कहा, खलीफा, कल बिन देखे मामला था और आज तुम महल देख कर आए हो। खलीफा ये सुनकर मायूसी से घुटनों के बल बहलूल दाना के सामने बैठ गया और कहने लगा, हजरत, आप मुझसे मेरी सारी सल्तनत ले लें, लेकिन मुझे एक महल दे दें। जब बहलूल दाना ने खलीफा की आजिज़ी देखी तो कहा, मैं तुम्हारी इस सल्तनत का क्या करूंगा? इस दुनिया की मोहब्बत तो बहुत से गुनाहों की जड़ है। जाओ, अपनी सल्तनत अपने पास रखो, मैं इस महल को भी तुम्हारे लिए 3 दरहम में फरोख्त करता हूं। प्यारे दोस्तों, वाकई में बहलूल दाना रहमुल्लाह कि अल्लाह के साथ ताल्लुक का अंदाज़ा बआसानी हो सकता है। खुद ही सोच लें कि जो शख्स दुनिया में जन्नत के महल फरोख्त कर रहा हो, उसका अल्लाह के साथ क्या ताल्लुक होगा। दोस्तों, बहलूल रहमुल्लाह का हर वाक़या ऐसा है कि जिसे दिल के कानों के साथ सुनने की ज़रूरत है, क्योंकि उन वाक़यात में इंसान के लिए बड़े गहरे असबाक भी मौजूद हैं और ये वाक़यात आपको भी ताज़ा करने वाले हैं। आप रहमुल्लाह का एक और मशहूर वाक़या है। मारूफ बुजुर्ग सैयदना सरी सक्ती फरमाते हैं, एक बार मुझे कब्रिस्तान जाना हुआ। वहां मैंने बहलूल दाना को देखा कि एक कब्र के करीब बैठे मट्टी में लोट पोट हो रहे हैं। मैंने पूछा, आप यहाँ क्यों बैठे हैं? जवाब मिला, मैं ऐसी कौम के पास हूं जो मुझे अजियत नहीं देती और अगर मैं गायब हो जाऊं तो मेरी गीबत भी नहीं करती। दोस्तों, आप रहमुल्लाह के इस वाक़े से बात वाज़ेह होती है कि दुनिया में गीबत आम है और हर कोई इसमें मुब्तला है। हालांकि गीबत बहुत बड़ा गुनाह है और हलाक कर देने वाला गुनाह है, और मौजूदा दौर में तो ये इस ज़माने से कहीं ज़्यादा पाया जाता है। हर किसी को देखो तो दूसरों की गीबत ही में मुब्तला दिखाई देता है, और हलाकत तो यह है कि इस गुनाह को गुनाह भी नहीं समझा जा रहा। अल्लाह पाक हम सब की हिफाजत फरमाए। दोस्तों, कहते हैं एक दिन बहलूल बाजार में बैठे थे कि किसी शख्स ने पूछा, बहलूल क्या कर रहे हो? तो बहलूल ने कहा कि बंदों की अल्लाह से सुलह करा रहा हूं। उस शख्स ने कहा कि फिर क्या बना? बहलूल ने कहा कि अल्लाह तो मान रहा है लेकिन बंदे नहीं मान रहे। कुछ अरसे बाद उसी शख्स का एक कब्रिस्तान के पास से गुजर हुआ तो देखा बहलूल कब्रिस्तान में बैठे हैं। करीब जाकर पूछा, बहलूल क्या कर रहे हो? बहलूल ने कहा, बंदों की अल्लाह से सुलह करा रहा हूं। उस शख्स ने कहा, फिर क्या बना? बहलूल ने कहा, बंदे तो मान रहे हैं मगर आज अल्लाह नहीं मान रहा। प्यारे दोस्तों, बहुत गहरा सबक है बहलूल रहमुल्लाह की इस हिकमत भरी बात में कि आज अल्लाह अपने बंदों का मुंतज़िर है कि बंदे तौबा करें, अल्लाह को राज़ी करें, लेकिन बंदे गाफिल हैं। कल को आंख बंद होने पर जब हकीकत सामने आएगी तो बंदे अफसोस करेंगे और तमन्ना करेंगे कि काश अब मोहलत मिल जाए तो जिंदगी सजदे में गुजार दें, लेकिन कल को मोहलत नहीं होगी। आज मोहलत है, जितने सजदे कर सकते हैं कर लें, लेकिन हमारा क्या हाल है? अजान होती है तो कितने लोग मस्जिद की तरफ जाते हैं हमारे सामने। खुदारा आज की मोहलत को गफलत में ना गुजारें, बल्कि इस मोहलत को गनीमत जानकर अल्लाह को राजी कर लें। दोस्तों, बहलूल से ऐसे दर्जनों वाकयात और दानाई की बातें मंसूब हैं। कुछ लोग उन बातों और वाकयात को किताबी बातें कहते हैं, जबकि बाज उसे रूहानियत की मिराज मानते हैं। लेकिन ये तय है कि जो बहलूल दाना कह गए वो पत्थर पर लकीर है और उनकी हर बात में गहराई देखने को मिलती है। कहते हैं एक दिन बहलूल रहमुल्लाह बादशाह के पास गए जो उस वक्त कुछ सोच रहा था। आप रहमुल्लाह ने पूछा, सोचते क्या हो? उसने कहा, मैं उस वक्त दुनिया की बेवफाई पर गौर कर रहा हूं कि इस बेवफा ने किसी से भी निभा न किया। आपने कहा, अगर दुनिया वफादार होती तो तुम आज बादशाह क्यों कर बन सकते? बस इस किस्से को जाने दो और कुछ सोचो। इसी तरह का एक और वाकया कहते हैं एक दफ़ा बारिश की कसरत से अक्सर कब्रों में ऐसे शगाफ पड़ गए कि मुर्दों की हड्डियां और खोपड़ियां नजर आने लगीं। बहलूल कब्रिस्तान में चंद खोपड़ियां सामने रखे देख रहे थे कि इत्तफाकन बादशाह की सवारी भी आ निकली। उसने उन्हें इस शगल में मसरूफ देखकर पूछा, बहलूल क्या देख रहे हो? आपने फरमाया, तुम्हारा और मेरा दोनों का बाप मर चुका है। मैं अब ये देख रहा हूं कि तुम्हारे बाप की खोपड़ी कौन सी और मेरे बाप की कौन सी। बादशाह ने कहा, क्या मुर्दा अमीर व गरीब और शाहो गदा की हड्डियों में भी कुछ फर्क हुआ करता है कि पहचान लोगे? बहलूल दाना ने कहा, फिर 4 दिन की झूठी नमूद पर बड़े लोग मगरूर होकर गरीबों को हकीर क्यों समझते हैं? बादशाह कायल हो गया और उस दिन से सादगी इख्तियार कर ली। प्यारे दोस्तों, हकीकत तो यही है कि मरने के बाद कब्र में हर किसी के साथ एक ही मामला होगा। हर किसी के जिस्म को मट्टी खा जाएगी, बादशाह के भी और फकीर के जिस्म को भी। मट्टी से बने इस इंसान का अंजाम भी मट्टी है। लिहाजा इस दुनिया में इतराना और तकब्बुर करना किसी काम का नहीं, अल्लाह के यहाँ कदर तकवा की है। दोस्तों,
کہتے ہیں ایک مرتبہ کسی نے کہا بہلول بادشاہ نے تمہیں پاگلوں کی مردم شماری کا حکم دیا ہے۔ فرمایا اس کے لیے تو ایک دفتر درکار ہوگا، اور ہاں دانا گننے کا حکم ہو تو انگلیوں پر گنے جا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو اس بات میں کوئی بھی شک نہیں ہے کہ دنیا میں دانا بہت کم ہے، اور اس بات کی حقیقت وہی لوگ جانتے ہیں جو اہل کشف ہیں۔ بہلول دانا رحم اللہ کا ایک دانائی سے لبریز مکالمہ ملاحظہ فرمائیے جو شرابی حاکم کے حوالے سے ہے۔ شرابی حاکم بہلول دانا سے، جناب مجھے بتائیں کہ اگر میں کھجوریں کھاؤں تو آپ کو کوئی اعتراض ہے؟ بہلول دانا بالکل کوئی اعتراض نہیں۔ شرابی اگر اس کے ساتھ کچھ جڑی بوٹیاں کھا لوں؟ بہلول دانا کوئی رکاوٹ نہیں۔ شرابی اور اگر میں ان میں پانی شامل کر لوں؟ بہلول دانا بڑے شوق سے پیو۔ شرابی جب یہ ساری چیزیں جائز اور حلال ہیں تو پھر آپ شراب کو کیوں حرام کہتے ہیں؟ حالانکہ اس میں یہی چیزیں تو ہیں جن کے کھانے اور پینے کی اجازت آپ دے رہے ہیں، یعنی کھجوریں، پانی اور جڑی بوٹیاں۔ بہلول دانا شرابی سے، اگر تمہارے اوپر پانی پھینکا جائے تو اس پر تمہیں کوئی اعتراض ہوگا؟ شرابی ہرگز نہیں، پانی سے کیا فرق پڑتا ہے؟ بہلول دانا اچھا، اگر اس پانی میں مٹی گھول دی جائے تو تم اس سے مر جاؤ گے؟ شرابی جناب مٹی سے میں نے کسی کو مرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ بہلول دانا اگر میں مٹی اور پانی لوں اور ان کو گوندھ کر ایک اینٹ بنا لوں اور اسے خشک کر کے تمہیں دے ماروں تو کیا ایسا کرنے پر تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ شرابی جناب اس سے تو آپ مجھے قتل کر دیں گے۔ بہلول دانا نے کہا شراب کا بھی یہی حال ہے۔ اللہ پاک نے ہم کو جس بات سے بھی روکا ہے اس میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہے۔ ہم کو اپنی طرف سے تعویلیں نہیں گھڑنی چاہیے بلکہ اللہ کے احکامات کی پیروی کرنی چاہیے۔ پیارے دوستو کس خوبصورت انداز سے اور کیسی حکمت اور دانائی سے بہلول رحم اللہ نے اس شرابی حاکم کو جواب دیا، اور کیسے خوبصورت انداز سے اس شرابی کو سمجھایا، بلکہ پوری امت کو ہی سمجھا گئے اور یہ درس دے گئے کہ اللہ کے احکام میں حیل و حجت کی گنجائش نہیں ہے، بلکہ بغیر حیل و حجت کے اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کو ماننا چاہیے۔ پیارے دوستو بادشاہ ہارون الرشید اور بہلول کے حوالے سے ایک قصہ یوں نقل کیا گیا ہے۔ کہتے ہیں کہ ہارون الرشید کی دلی تمنا رہتی تھی کہ حضرت بہلول دانا رحم اللہ اس سے ملاقات کریں، لیکن آپ رحم اللہ کبھی کبھی ان کے دربار میں تشریف لے جاتے۔ ایک دن یوں ہوا کہ ہارون الرشید اپنے محل کی چھت پر بیٹھا تھا کہ اس نے حضرت بہلول دانا رحم اللہ کو شاہی محل کے قریب سے گزرتے دیکھا۔ فوراً حکم دیا کہ حضرت بہلول دانا رحم اللہ کو کمند ڈال کر محل کی چھت پر کھینچ لیا جائے۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا۔ جب آپ رحم اللہ ہارون رشید کے سامنے پہنچے تو اس نے پوچھا یہ فرمائیے کہ آپ اللہ تک کیسے پہنچے؟ آپ نے فرمایا جس طرح آپ تک پہنچا۔ ہارون رشید نے کہا میں سمجھا نہیں۔ فرمایا اگر میں خود آپ تک پہنچنا چاہتا تو نہا دھو کر لباس فاخرہ پہن کر دربان کی منتیں کر کر کے محل کے اندر داخل ہوتا، پھر عرضی پیش کرتا، پھر گھنٹوں انتظار کرتا، پھر بھی ممکن تھا کہ آپ میری درخواست رد کر دیتے، لیکن جب آپ نے خود مجھے بلانا چاہا تو محض کچھ لمحوں میں ہی اپنے سامنے بلا لیا۔ اسی طرح جب اللہ کو اپنے بندوں کی کوئی ادا پسند آتی ہے تو اسے لمحوں میں قرب کی وہ منزلیں طے کروا دی جاتی ہیں جو بڑے بڑے عابدوں کے لیے باعث رشک بن جاتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو بہلول دانا رحم اللہ کی ہر واقعہ اور ہر بات سے کمال دانائی ٹپکتی محسوس ہوتی ہے، اور آپ رحم اللہ کو اللہ تعالیٰ نے ایسی کمال دانائی اور حکمت عطا فرمائی تھی کہ آپ بلا سوچے سمجھے موقع کے اوپر ہی جواب دیا کرتے تھے، جسے حاضر جوابی کہا جاتا ہے۔ کہتے ہیں ایک دفعہ حضرت بہلول دانا رحم اللہ کہیں سے گزر رہے تھے کہ ایک بچے کو دیکھا، وہ کھڑا رو رہا تھا۔ دوسرے بچے اخروٹ سے کھیل رہے تھے۔ انہوں نے سمجھا اس کے پاس اخروٹ نہیں اس لیے رو رہا ہے، میں اس کو لے کر دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا بیٹا رو نہیں، میں تجھے اخروٹ لے کر دے دیتا ہوں، تو بھی کھیل لینا۔ اس بچے نے کہا اے بہلول کیا ہم دنیا میں کھیلنے آئے ہیں؟ ان کو اس بات کی توقع نہیں تھی کہ بچہ ایسا جواب دے گا، تو انہوں نے کہا اچھا پھر کیا کرنے آئے ہیں؟ بچے نے کہا اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا بچے ابھی تو تم بہت چھوٹے ہو، ابھی تو تمہارا اس منزل پر آنے میں بھی بہت وقت پڑا ہے۔ تو اس نے کہا ارے بہلول مجھے دھوکہ نہ دے، میں نے اپنی ماں کو دیکھا ہے، وہ صبح جب آگ جلاتی ہے تو پہلے چھوٹی لکڑیوں سے جلاتی ہے اور پھر بعد میں بڑی لکڑیاں رکھتی ہے، اس لیے مجھے ڈر ہے کہیں دوزخ مجھ سے نہ جلائی جائے اور میرے اوپر بڑوں کو نہ ڈالا جائے۔ پیارے دوستو بہلول دانا رحم اللہ کے اکثر واقعات
فکر آخرت کی دعوت دیتے ہیں، جس سے آج ہر انسان غافل ہے، خاص طور پر مسلمان جو کہ آخرت پر ایمان بھی رکھتے ہیں، وہ بھی آخرت سے اور اللہ کے حضور پیش ہونے کو بھلائے ہوئے، ورنہ آج ہماری مسجدیں بھری ہوئی ہوتی اور ہمارے معاشرے میں عدل و انصاف ہوتا جو دیکھنے کو نہیں ملتا۔ ایک اور واقعہ بہلول دانا رحم اللہ کا یوں نقل کیا گیا، کہتے ہیں ایک بار جناب بہلول کسی نخلستان میں تشریف رکھتے تھے، ایک تاجر کا وہاں سے گزر ہوا، وہ آپ کے پاس آیا اور سلام کر کے مؤدب سامنے بیٹھ گیا اور انتہائی ادب سے گزارش کی، حضور تجارت کی کون سی ایسی جنس خریدوں جس میں بہت نفع ہو؟ جناب بہلول نے فرمایا کالا کپڑا لے لو۔ تاجر نے شکریہ ادا کیا اور الٹے قدموں چلتا واپس چلا گیا۔ جا کر اس نے علاقے میں دستیاب تمام سیاہ کپڑا خرید لیا۔ کچھ دنوں بعد شہر کا بہت بڑا آدمی انتقال کر گیا۔ ماتمی لباس کے لیے سارا شہر سیاہ کپڑے کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ اب کپڑا سارا اس تاجر کے پاس ذخیرہ تھا۔ اس نے منہ مانگے داموں فروخت کیا اور اتنا نفع کمایا جتنا ساری زندگی نہ کمایا تھا، اور بہت ہی امیر کبیر ہو گیا۔ کچھ عرصے بعد وہ گھوڑے پر سوار کہیں سے گزرا۔ جناب بہلول وہاں تشریف رکھتے تھے، وہ وہیں گھوڑے پر بیٹھے بیٹھے بولا، او دیوانے، اب کی بار کیا لوں؟ بہلول نے فرمایا تربوز لے لو۔ وہ بھاگا بھاگا گیا اور ساری دولت سے پورے ملک سے تربوز خرید لیے۔ ایک ہی ہفتے میں سب خراب ہو گئے اور وہ کوڑی کوڑی کو محتاج ہو گیا۔ اسی خستہ حالی میں گھومتے پھرتے اس کی ملاقات جب بہلول سے ہو گئی تو اس نے کہا، یہ آپ نے میرے ساتھ کیا کیا؟ جناب بہلول نے فرمایا، میں نے نہیں، تیرے لہجوں اور الفاظ نے سب کیا۔ جب تو نے ادب سے پوچھا تھا تو مالا مال ہو گیا، اور جب گستاخی کی تو کنگال ہو گیا۔ دوستو، اس کو کہتے ہیں با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ بہلول دانا رحم اللہ بیک وقت ایک فلاسفر اور ایک تارک الدنیا درویش تھے۔ ان کا کوئی گھر کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ وہ عموماً شہر میں ننگے پاؤں پھرتے رہتے تھے اور جس جگہ تھک جاتے وہیں ڈیرا ڈال لیتے تھے۔ لوگ ان کے پیچھے پیچھے پھرتے رہتے تھے۔ وہ جب کسی جگہ بیٹھ جاتے تھے تو لوگ ان کے گرد گھیرا ڈال لیتے تھے۔ اس کے بعد بہلول دانا بولتے رہتے تھے اور لوگ ان کے اقوال لکھتے رہتے تھے۔ اگر کسی دن ان کا موڈ ذرا سا خوشگوار ہوتا تو وہ لوگوں کو سوال کرنے کی اجازت بھی دے دیتے تھے، اور اس کے بعد لوگ ان سے مختلف قسم کے سوال پوچھتے رہتے تھے۔ ہارون الرشید بھی ان کا بہت بڑا فین تھا۔ جب کبھی بہلول دانا رحمۃ اللہ کا موڈ ذرا سا بہتر ہوتا تھا تو وہ بھی ان کی محفل میں شریک ہو جاتا تھا۔ ایک دن بہلول دانا محل کے پاس آ گئے۔ ہارون الرشید کو اطلاع ملی تو ان کے پاس حاضر ہو گیا۔ بہلول رحم اللہ نے ہارون الرشید کی طرف دیکھا اور غصے سے پوچھا، ہاں بتاؤ کیا مسئلہ ہے؟ ہارون الرشید نے کہا، حضور، جب اللہ تعالیٰ کسی حکمران سے خوش ہوتا ہے تو اس کو کیا تحفہ دیتا ہے؟ بہلول دانا رحم اللہ نے غور سے اس کی طرف دیکھا اور بولے، اللہ اسے درست اور بر وقت فیصلے کی قوت دیتا ہے۔ ہارون الرشید نے پوچھا، اور اگر اللہ کسی حکمران سے ناراض ہو جائے تو اس سے کون سی چیز چھین لیتا ہے؟ بہلول دانا رحم اللہ نے چند لمحے سوچا اور ہنس کے بولے، فیصلہ کرنے کی قوت۔ ہارون الرشید نے پھر پوچھا، حضور، بادشاہ کو کیسے پتہ چلے گا کہ اللہ اس سے خوش ہے یا ناراض؟ اس سوال پر بہلول دانا چند لمحے خاموش رہے، آسمان کی طرف نظریں اٹھائیں اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولے، ہارون الرشید، جب اللہ تعالیٰ کسی سے خوش ہوتا ہے تو اس کو عزت اور مرتبے سے نوازتا ہے، لیکن جب اللہ کسی سے ناراض ہوتا ہے تو اس شخص کو نفرت کی علامت بنا دیتا ہے۔ خلق خدا اس سے پناہ مانگنے لگتی ہے اور اس کی زندگی عبرت کا نشان بن جاتی ہے۔ ہارون الرشید کے ماتھے کی شکنیں گہری ہو گئیں۔ اس نے ایک لمبی آہ بھری۔ اس کے بعد بہلول رحم اللہ سے عرض کیا، اور حضور، جب اللہ کسی بادشاہ سے ناراض ہو جائے تو اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ بہلول دانا نے غور سے ہارون الرشید کی طرف دیکھا، پھر مسکرائے اور بولے، ہارون، جب کوئی شخص قدرت کے انجام کا شکار ہوتا ہے تو در در کی ٹھوکریں اس کا مقدر بن جاتی ہیں۔ وہ سونے میں ہاتھ ڈالتا ہے تو ریت اس کی مٹھی میں آتی ہے۔ وہ اپنے تئیں اچھا فیصلہ کرنا چاہتا ہے لیکن قدرت اسے بے عزت کر دیتی ہے۔ اس کے اپنے بھی پرائے ہو جاتے ہیں اور وہ اپنی زندگی سے تنگ آ کر اپنا گلا خود ہی گھونٹ دیتا ہے۔ پیارے دوستو، بادشاہ تو بادشاہ، اللہ والے بھی بہلول رحم اللہ کے مقام و مرتبہ سے واقف تھے،